दोस्तों, जरा एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद कीजिए और तसव्वुर की दुनिया में चलिए। मदीना मुनव्वरा की पाक फिजाएं, मस्जिद नबवी का सहन और वो मुबारक ज़माना जब रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़्से नफीस लोगों की रहनुमाई फरमाया करते थे। ये वो दौर था जब सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि दरख्त, जानवर, परिंदे, हत्ता के बेजान चीज़ें भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूबी हुई थीं। आज हम आपको एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि दिल में उतारने के लिए है। ये वाक़या हमें ये सोचने पर मजबूर करता है कि अगर एक दरख्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में रो सकता है तो हम इंसान होकर अपनी ज़िंदगियों में इस मोहब्बत को क्यों महसूस नहीं करते। रोता हुआ खजूर का दरख्त। रिवायात में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में खुतबा इरशाद फरमाया करते थे। उस वक्त मस्जिद में कोई मिंबर नहीं था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खजूर के तने के साथ टेक लगाकर गुफ्तगू फरमाते थे। वो दरख्त खुशनसीब था जिसे अल्लाह ने ये शरफ अता फरमाया कि उसका कुर्ब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब हुआ। वक्त गुजरा, एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर इजाज़त हो तो क्या मैं आपके लिए एक मिंबर तैयार कर दूं ताकि आपको खुतबा देते वक्त सहूलत हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त अता फरमा दी। चुनाचे एक सादा सा मिंबर तैयार किया गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली मर्तबा उस मिंबर पर तशरीफ़ ले गए तो अचानक मस्जिद में एक अजीब मंजर देखने में आया। वो खजूर का तना जो बरसों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब में था, जुदाई के गम में बेकरार हो गया। उसमें से ऐसी आवाज़ें आने लगीं जैसे कोई छोटा बच्चा बिलक बिलक कर रो रहा हो। नमाजी हैरान रह गए। मस्जिद में सन्नाटा छा गया। ये कोई आम आवाज़ न थी बल्कि दिलों को हिला देने वाली कैफियत थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन मिंबर से नीचे तशरीफ़ लाए, उस खजूर के तने के करीब गए और उसे अपने मुबारक सीने से लगा लिया। जैसे ही वो दरख्त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब में आया, वो खामोश हो गया। उसका रोना बंद हो गया और उसे सुकून नसीब हुआ। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर मैं इस दरख्त को गले न लगाता तो ये क़यामत तक इसी तरह रोता रहता। ये कोई आम वाक़या नहीं था। ये हमें बताता है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं थी बल्कि अल्लाह की हर मखलूक आपसे मोहब्बत करती थी। हिजरत का सफ़र और गारे सौर। दोस्तों, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई तो ये सफ़र भी मौजिज़ात और रहमतों से भरा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ गारे सौर में ठहरे। दुश्मन आपके ताक़ुब में वहां तक पहुंच गए थे। हज़रत अबू बकर घबरा गए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर उनमें से किसी ने नीचे झांक लिया तो हमें देख लेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत इत्मीनान से फरमाया, अबू बकर, गम ना करो, हम दो नहीं बल्कि हमारा तीसरा अल्लाह है। अल्लाह ताला के हुक्म से गार के दहाने पर मकड़ी ने जाला बुन दिया और परिंदों ने घोंसला बना लिया। दुश्मनों ने जब ये मंजर देखा तो कहने लगे, यहां कोई अंदर नहीं गया वरना ये निशानियां ना होतीं। यूं अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। उम्मे माबद का वाक़या। रास्ते में एक खैमा नजर आया जहां उम्मे माबद मौजूद थीं। उनके पास एक कमज़ोर बकरी थी जो दूध नहीं देती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त लेकर उस बकरी पर अपना दस्ते मुबारक फेरा और दुआ फरमाई। अल्लाह की कुदरत देखिए, बकरी के थन दूध से भर गए। सब ने खूब सेर होकर दूध पिया। ये वो लम्हा था जिसने उम्मे माबद के दिल में सच्चाई की शमा रोशन कर दी। हिरन और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर जंगल के करीब से हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक हिरन को बांधकर रखा गया है। वो हिरन बेबस और परेशान थी। उसने रसूल खुदा से फरियाद की कि उसके बच्चे भूखे हैं। आपका दिल नरम पड़ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मालिक से दरखास्त की कि उसे आज़ाद कर दे, लेकिन उसने इनकार कर दिया। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे छोड़ दो, इस इजाज़त के बदले मुझे बांध लो। अगर हिरन वापस ना आई तो मैं तुम्हारी कैद में रहूंगा।
یہ قربانی دیکھ کر ہرن کو آزاد کر دیا گیا۔ ہرن گئی، بچوں کو دودھ پلایا اور وعدے کے مطابق واپس لوٹ آئی، بلکہ اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے آئی۔ یہ منظر دیکھ کر وہ شخص کانپ اٹھا، اس کا دل بدل گیا اور اس نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ پیغام دوستو، یہ واقعات ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ پوری کائنات کے لیے رحمت تھے۔ اگر جانور، درخت اور پرندے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو محسوس کر سکتے ہیں تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اس محبت کو جگا دیں۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ شاید کسی ایک دل میں بھی یہ بات اتر گئی تو ہماری محنت کامیاب ہو جائے گی۔ دوستو، ذرا ایک لمحے کے لیے اپنی آنکھیں بند کیجیے اور تصور کی دنیا میں چلیے۔ مدینہ منورہ کی پاک فضائیں، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحن اور وہ مبارک زمانہ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس لوگوں کی رہنمائی فرمایا کرتے تھے۔ یہ وہ دور تھا جب صرف انسان ہی نہیں بلکہ درخت، جانور، پرندے، حتیٰ کہ بے جان چیزیں بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ آج ہم آپ کو ایک ایسا ایمان افروز واقعہ سنانے جا رہے ہیں جو صرف سننے کے لیے نہیں بلکہ دل میں اتارنے کے لیے ہے۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ اگر ایک درخت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں رو سکتا ہے تو ہم انسان ہو کر اپنی زندگیوں میں اس محبت کو کیوں محسوس نہیں کرتے؟ روتا ہوا کھجور کا درخت۔ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ اس وقت مسجد میں کوئی ممبر نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر گفتگو فرماتے تھے۔ وہ درخت خوش نصیب تھا جسے اللہ نے یہ شرف عطا فرمایا کہ اس کا قرب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوا۔ وقت گزرا، ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اجازت ہو تو کیا میں آپ کے لیے ایک ممبر تیار کر دوں تاکہ آپ کو خطبہ دیتے وقت سہولت ہو؟ آپ نے اجازت عطا فرما دی، چنانچہ ایک سادہ سا ممبر تیار کیا گیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ اس ممبر پر تشریف لے گئے تو اچانک مسجد میں ایک عجیب منظر دیکھنے میں آیا۔ وہ کھجور کا تنا جو برسوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں تھا، جدائی کے غم میں بے قرار ہو گیا۔ اس میں سے ایسی آوازیں آنے لگیں جیسے کوئی چھوٹا بچہ بلک بلک کر رو رہا ہو۔ نمازی حیران رہ گئے، مسجد میں سناٹا چھا گیا۔ یہ کوئی عام آواز نہ تھی بلکہ دلوں کو ہلا دینے والی کیفیت تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ممبر سے نیچے تشریف لائے، اس کھجور کے تنے کے قریب گئے اور اسے اپنے مبارک سینے سے لگا لیا۔ جیسے ہی وہ درخت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں آیا، وہ خاموش ہو گیا، اس کا رونا بند ہو گیا اور اسے سکون نصیب ہوا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر میں اس درخت کو گلے نہ لگاتا تو یہ قیامت تک اسی طرح روتا رہتا۔ یہ کوئی عام واقعہ نہیں تھا، یہ ہمیں بتاتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صرف انسانوں تک محدود نہیں تھی بلکہ اللہ کی ہر مخلوق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی تھی۔ ہجرت کا سفر اور غار ثور۔ دوستو، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تو یہ سفر بھی معجزات اور رحمتوں سے بھرا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ غار ثور میں ٹھہرے۔ دشمن آپ کے تعاقب میں وہاں تک پہنچ گئے تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ گھبرا گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان میں سے کسی نے نیچے جھانک لیا تو ہمیں دیکھ لے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت اطمینان سے فرمایا، ابو بکر، غم نہ کرو، ہم دو نہیں بلکہ ہمارا تیسرا اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے غار کے دہانے پر مکڑی نے جالا بن دیا اور پرندوں نے گھونسلہ بنا لیا۔ دشمنوں نے جب یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے، یہاں کوئی اندر نہیں گیا ورنہ یہ نشانیاں نہ ہوتیں۔ یوں اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ معبد کا واقعہ۔ راستے میں ایک خیمہ نظر آیا جہاں معبد موجود تھیں۔ ان کے پاس ایک کمزور بکری تھی جو دودھ نہیں دیتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت لے کر اس بکری پر اپنا دست مبارک پھیرا اور دعا فرمائی۔
اللہ की कुदरत देखिए, बकरी के थन दूध से भर गए, सबने खूब सैर होकर दूध पिया। ये वो लम्हा था जिसने उम्मे माबद के दिल में सच्चाई की शमा रोशन कर दी। हिरन और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर जंगल के करीब से हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक हिरन को बांध कर रखा गया है। वो हिरन बेबस और परेशान थी। उसने रसूल खुदा से फरियाद की कि उसके बच्चे भूखे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल नरम पड़ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मालिक से दरखास्त की कि इसे आज़ाद कर दे, लेकिन उसने इनकार कर दिया। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे छोड़ दो, इस इजाज़त के बदले मुझे बांध लो। अगर हिरन वापस ना आई तो मैं तुम्हारी कैद में रहूँगा। ये कुर्बानी देखकर हिरन को आज़ाद कर दिया गया। हिरन गई, बच्चों को दूध पिलाया और वादे के मुताबिक वापस लौट आई, बल्कि अपने बच्चों को भी साथ ले आई। ये मंजर देखकर वो शख्स कांप उठा, उसका दिल बदल गया और उसने कलिमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया। पैगाम। दोस्तों, ये वाक़यात हमें ये सिखाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि पूरी कायनात के लिए रहमत थे। अगर जानवर, दरख्त और परिंदे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को महसूस कर सकते हैं तो हमें भी चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगियों में इस मोहब्बत को जगा दें। अगर आपको ये पैगाम पसंद आया हो तो इसे दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ, क्योंकि शायद किसी एक दिल में भी ये बात उतर गई तो हमारी मेहनत कामयाब हो जाएगी।